दोस्तों कमांडमेंट्स ऑफ इस्लाम के पिछले हफ्ते के कमांडमेंट में जो टॉपिक था उस टॉपिक में मौलाना तारिक जमील साहब जो पाकिस्तान की एक बहुत मोस्ट एक्सपेंसिव शादी में उन्होंने शिरकत फरमाई, वो हमारा इत्तेफाक से मौजू आ गया था बीच में और उसकी वजह से वीडियो वायरल हो गया और 4 मिलियन व्यूवर्स आए और आज तक इतने व्यूवर्स हमको नहीं मिले थे। 5000 के करीब कमेंट्स आए और कमेंट्स पढ़कर बहुत दुख हुआ। पहली बात तो ये कि जो कमेंट्स आए वो मेजॉरिटी भेजने वालों की मुकम्मल दीनी जहन के लोग हैं, क्योंकि उसमें मौलाना तारिक जमील साहब के साथ दूसरे तमाम मसलकों के जो उलमा हैं उनका निकाह के मामले में, सुन्नत निकाह के मामले में जो एटीट्यूड है मुकम्मल वायलेशन है, एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस है कि निकाह के अहकामात या निकाह की जो सुन्नत है उसको पूरी तरह क़ायम करने के बजाय अपने मिजाज, अपने रस्म व रिवाज, अपने कस्टम्स, अपने ख़ानदान या अपने क़बीले के रस्म व रिवाज को शामिल करके खुशी से खिलाने वाले को जवाज़ पेश कर रहे हैं, जवाज़ निकाल के दे रहे हैं, चोर दरवाज़ा निकाल के दे रहे हैं। ये इस ताल्लुक़ से था। तो जो जवाबात आए वो बहुत तकलीफ़दा हैं और बेइंतहा कंसर्निंग हैं कि क्या उम्मत उन इश्यूज़ पे बात करना बिल्कुल नहीं चाहती जिन इश्यूज़ का ताल्लुक़ मुसलमानों की इकनॉमी से है, मुसलमानों की स्टेबिलिटी से, मुसलमानों की एग्जिस्टेंस से। उन टॉपिक्स पे बात करना ही नहीं चाहती। उन टॉपिक्स पे बात करना चाहती है। लोगों ने ये कहा कि मौलाना तारिक जमील साहब को कुछ नहीं कहिए, दूसरे मसलकों को आप जो चाहे कहिए, मौलाना तारिक जमील साहब को कुछ नहीं कहेंगे आप। किसी ने कहा कि भाई हमारे मसलक के बारे में आप कुछ नहीं कहेंगे, दूसरे मसलकों को जो चाहे कहिए, क्योंकि सारों का एटीट्यूड मैंने पेश किया था। ये है बात दोस्तों तकलीफ़दा। टॉपिक क्या था दोस्तों? टॉपिक ये था कि जैसे गुस्ल की सुन्नत, तहारत की सुन्नत, बैठ के पानी पीने की सुन्नत, दाढ़ी की सुन्नत, ये तमाम सुन्नतों का आपके पास इतना ज़्यादा एहतराम है, तो फिर निकाह की सुन्नत का एहतराम क्यों नहीं है? क्यों हर शख्स को ये आज़ादी है, हर आलिम को ये आज़ादी है कि अपनी तरफ से फतवे दे दे कि अगर सुन्नत के ख़िलाफ़ कोई शादी होती है और वो खुशी से खाने खिला रहे हैं, खुशी से जहेज़ दे रहे हैं, तो उसमें जाया जा सकता है। इसके ऊपर तो एक डिबेट हमने चैलेंज भी दिया था। हम दरख्वास्त कर रहे हैं तमाम उलमा और तमाम मुफ्तियान किराम और तमाम मुर्शिदों और मशाइखीन से कि खुदा के लिए ज़रा ये बता दीजिए, फतवा दे दीजिए आपकी तरफ से कि हाँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीक़े से निकाह किया उसके ख़िलाफ़ कर सकते हैं, उसमें आप महारानी जोधाबाई के तरीक़े ला सकते हैं, उसमें आप हिंदुओं के मुशरिकों के तरीक़े ला सकते हैं और वो जायज़ हैं, उसमें शिरकत करना जायज़ है। आप फतवा दे दीजिए प्लीज़। मेरे दोस्तों, दो बातें बहुत ज़रूरी हैं कहने की। देखिए, आपके दाढ़ी छोड़ने या नहीं छोड़ने से, आपके गुस्ल और वज़ू सुन्नत के मुताबिक करने या नहीं करने से दीन पे, मुसलमानों पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आपका सुन्नत निकाह पे क़ायम ना होना, यानी अपने शादी को सुन्नत के मुताबिक नहीं करने से मुसलमानों की इकनॉमी, मोरल, अखलाकियात, बहुत सारी चीज़ों पे इफ़ेक्ट पड़ता है। मुसलमानों की गुर्बत और इफलास, प्रोस्टिट्यूशन, अनएम्प्लॉयमेंट और लोगों के घर बिक रहे हैं, सूद जायज़ हो गया है और ये EMI का सिस्टम जायज़ हो गया है। इसके नुकसानात बहुत हैं। हमारी वीडियोस भरी हुई हैं पूरे हमारे YouTube चैनल पर, आप वो देख लीजिए। इसको ख़त्म करने का तरीक़ा बाइकआउट का तरीक़ा है, जो हमारा नहीं है। सहाबा ने ऐसी दावतों का बाइकआउट कैसे किया जहां नबी के तरीक़े के ख़िलाफ़ कोई चीज़ होती थी, वो पढ़िए, हमारी किताब मौजूद है, आज की शादियों का बाइकआउट। या फिर ऐसी शादियों में ये जहेज़, ये जोड़े की रकम हराम क्यों है, 10 के करीब इसकी बुनियादें हैं। ये किताब मर्द भी बिकते हैं जहेज़ के लिए, ये पढ़िए। या और तीसरा निकाह या विवाह, इसमें आपको बेशुमार सवालात के जवाब मिलेंगे और उलमा के जवाब हैं, हमारे कुछ भी नहीं है इसके अंदर। आप ये पढ़िए। हासिल ये है कि जब तक मुसलमानों का निकाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पे नहीं होगा, इनकी गुर्बत और इफलास ख़त्म नहीं होगी। लड़की के भाई सारी ज़िंदगी वही ड्राइवर, वही वॉचमैन, वही इमाम, वही मौज़न, टीचर, कांस्टेबल, वीडियोग्राफर, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकेंगे आप लोग। ये अल्लाह का अज़ाब है, एक सुन्नत को वायलेट करने का अज़ाब है। ऐसी शादी में जब आम आदमी को तो छोड़िए, आलिम दीन अगर शिरकत करता है तो उसके कितने सोसाइटी के ऊपर बुरे असरात पड़ते हैं, ये जायज़ा हमने लिया। और तमाम मसलकों के उलमा ने जो खामोशी अख्तियार कर रखी है, ये जो मुजरिमाना गफलत है, इसकी वजह से सोसाइटी पे क्या असर पड़ रहा है, हमने इसका जायज़ा लिया
کسی بندے نے جواب یہ نہیں دیا کہ واقعی ایسی شادی میں جانا کھانا حرام ہے، جائز ناجائز ہے، مکروہ ہے. کسی نے نہیں، صرف ہر ایک نے یہی کہا کہ ہمارے اکابرین، ہمارے علماء کو برا مت کہو، دوسروں کو جو چاہے کہو. میرے عزیز دوستو، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کارنامے اگر لکھے جائیں تو کئی کتابیں درکار ہوتی ہیں، لیکن اتنے بڑے اسٹیٹس کے، اتنے بڑے کیلیور کے صحابی ہونے کے باوجود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بات کے اوپر ان کو معزول کر دیا تھا، ان کو ٹرمینیٹ کر دیا تھا. میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا. یہ واقعہ ہمیں صرف یہ بتاتا ہے کہ کوئی بڑے سے بڑا عالم دین ہو، کوئی بڑے سے بڑا سخی ہو، کوئی بڑے سے بڑا پولیٹیشین ہو جو پارلیمنٹ میں مسلمانوں کے مسائل پہ خوب دھوم دھام تقریر کرتا ہو، کوئی مہینے کے 1-1 کروڑ روپے اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہو، یا جس عالم کی دعوت و تبلیغ کے نتیجے میں ہزاروں طوائفیں اور ہزاروں شرابی اسلام میں آ جاتے ہوں، وہ چاہے کس پائے کا ہو. لیکن اگر تمام علماء سے بڑے عالم اللہ کے رسول نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو تھوڑا سا اپنی طرف سے آگے پیچھے کرتا ہے، جواز نکال لیتا ہے، تو وہ ہم کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے دوستوں. اور شرابی کو دین میں لانے کے لیے اس کے ساتھ 2 گھونٹ پینا جائز نہیں ہے، اس کو سمجھانے کے طریقے اور ہیں. طوائفوں کو اگر صحیح راستہ دکھایا ہے تو جا کے ان کے ساتھ سو کر یا ان کا مجرا سن کر یا ان کا بدن دیکھ کر سمجھانا کہ طریقہ نہیں ہے دین کے اندر، طریقہ دوسرا ہے. اور مولانا طارق جمیل صاحب کے حوالے سے تو یہ بات بالکل طے ہے کہ انہوں نے جس طریقے سے سمجھایا وہ طریقہ صحیح دینی طریقہ تھا. انہوں نے جا کے شراب نہیں پی تھی لوگوں سے. لیکن جہاں تک یہ شادی کے دن کی دعوت ہے، یہ بدعت ہے سب سے بڑی، یہ حرام. ولا تبذروا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین کی بنیاد کے اوپر حرام ہے. کیونکہ یہ جو بڑے لوگ منگنی کی دعوت، کھانے کی، شادی کے دن کی دعوت، خوشی سے دینے کے نام پہ جہیز، یہ بڑے لوگوں کی وجہ سے جو 5% بھی نہیں ہوتے، 95% سوسائٹی برباد ہو رہی ہے. میرے پاس پاکستان اسلامک سوشل ریفارم کے رپورٹس ہیں کہ 1 کروڑ لڑکیاں اس پاکستان کے اندر آج شادیوں کی عمروں سے بڑھ رہی ہیں، ان کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں. جہیز کی وجہ سے کیا کیا ہو رہی ہیں. ہندوستان کے بارے میں تو ہماری پوری ویڈیوز بڑھے دیکھیے. بات کو میں ختم کرتا ہوں. ہمارا نہ طارق جمیل صاحب سے، نہ ان کے مسلک سے، نہ کسی مسلک سے کوئی اختلاف ہے. اختلاف ہے تو صرف اس بات پہ کہ اگر وہ نکاح کی سنت کو نافذ نہیں کر سکتے، اگر وہ مکمل نکاح کی سنت کے اوپر نہیں چل سکتے، اور بالخصوص ایسی شادیاں جس میں جہیز ہے، جس میں جوڑے کی یا ہنڈے کی رقم ہے، جس میں لڑکی کے باپ سے منگنی کا کھانا اور شادی کا کھانا لیا جا رہا ہے، یہ جائز نہیں ہے. ان میں شرکت کرنا، ان میں جا کے مبارکباد دینا، ان میں گلے ملنا، یہاں جا کے کھانا کھانا کیا جائز ہے؟ اپنے ضمیر سے پوچھئے، اپنے علماء سے پوچھئے. میں درخواست کر رہا ہوں، التماس کر رہا ہوں، التجا کر رہا ہوں تمام علماء سے کہ خدا کے لیے فتوے ان فتاووں میں سے مت لائیے جو 200 سال 400 سال 600 سال پہلے لکھے گئے ہیں. یہ سوچ کے فتویٰ لائیے کہ اگر وہ فتاوے لکھنے والے 2020 میں زندہ ہوتے تو کیا ایسی شادیوں کو جائز کرتے؟ کیا ایسے لوگوں کو کوڑے مارنے کی سزا تجویز نہیں کرتے؟ آپ کو سوچنا پڑے گا. آج کے دور میں 2020 میں ایسی شادیوں کا اسٹیٹس کیا ہے؟ ایسی دعوتوں میں شرکت کرنا کتنا بڑا حرام ہے، فتنہ ہے. فضول خرچی اسراف کرنے والوں کا ساتھ دینا ہے، ان کی ہمت بڑھانا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی شادیوں میں شریک ہونے والے، ناچنے والے، گانے والے، بے پردہ بیٹھنے والے، فیشن کر کے آنے والے، بیوٹی پارلروں میں لاکھوں روپے خرچ کر کے آنے والوں، ان تمام کو انڈورسمنٹ دینا ہے، ان تمام کی ہمت افزائی کرنا ہے. کیا یہ کوئی صحیح کام ہے؟ دوستو یہ ٹاپک ہے. ٹاپک یہ نہیں ہے کہ مولانا طارق جمیل نے کیا خدمات انجام دی ہے یا فلاں مسلک کے لوگوں نے کیا خدمات انجام دی ہیں. ان کو سلام، ان کی خدمات کو بہت سلام. لیکن نبی کی سنت اور سوشل ریفارم سوسائٹی کی طرف سے ایک چیلنج ہے ڈیبیٹ کا. یا تو آپ اس کو ناجائز بولیے، یا اگر آپ ان چیزوں کو جائز کہتے ہیں، آپ جہاں کہیں گے ہم آ کر آپ سے بات کرنے تیار ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.